अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे जी। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको और हमें अपने ज़ुबान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पर न्यू है उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला मुहम्मद व बारिक वसल्लम अलैहि औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसी है जी मेरी यूट्यूब फैमिली? तो अल्लाह ताला आपको हमें मिर्चा अपनी ज़ुबान में रखे, बुरी शोरतों से बचाए, सुख सुकून वाली ज़िंदगी दे, इज़्ज़त आबरू वाली ज़िंदगी दे, हम सुबह में। तो जी इरम ने जो कमेंट इधर किया है ना, वो मैं कमेंट भी पिन कर देती हूँ। तो इरम सॉरी बेटे, मुझे बताओ, मेरा एक चैनल है, मैं इस चैनल के ज़रिए आपकी क्या मदद कर सकती हूँ? आप समझदार हो, आपने साइबर क्राइम का खुद नाम लिया है और आप पढ़ी लिखी हो, आपको पता है हमारे इदारे कितने स्ट्रॉन्ग हैं। तो पहली बात तो दफ़ा करो, लानत भेजो, जो हो गया सो हो गया। ये अब आगे ज़िंदगी बड़ी पड़ी है, अभी आप बच्ची हो। आप क्या, जितने लोग मेरी वीडियो सुन रहे हैं, देख रहे हैं, अगर बच्चे हैं, अगर बड़े हैं, तो वो अपने बच्चों को तलकीन कर सकते हैं। जो बच्चे हैं तो वो खुद सबक सीख सकते हैं कि कभी भी किसी के घर जाने की ज़रूरत नहीं, ख्वाह वो यूट्यूबर है, ख्वाह कोई वैसे है जो आपका रिश्तेदार नहीं, जान पहचान वाला इतना नहीं है, तो ज़रूरत क्या किसी के घर आने की? अब आप कह रहे हो कि मतलब आप कह रही हो ना, मेरे पास कौन सा यहाँ सबूत है जो मैं इधर सबूत लगा के किसी की बात करूँ? या आप कह रहे हो मुझे नसरुल्लाह भी धमकियाँ दे रहा है या मुझे अली भी धमकियाँ दे रहा है? या तो आप कानून का दरवाज़ा खटखटाओ, ये नहीं तो कि दफ़ा करो, छोड़ दो। अब क्या कर सकती हो? अब इस तरह क्या, जब चिड़ियाँ चुग गई खेत के, अब उन्होंने क्या पैसा देना है तुझे जो वो खा गए हैं, हड़प कर गए हैं? तो या तो आप अपने चैनल पे वीडियो लगाती, आपके चैनल को लोग देखते, लोगों को पता चलता। अब मेरे चैनल पे कोई लोग आपको झूठा कह रहे हैं, कोई लोग उनका झूठा कह रहे हैं, क्योंकि गलती सरासर आपकी है। मैं आपको बेशक अच्छा लगे बुरा लगे, मैं एक बात वही करती हूँ जो हकीकत है। आप एक लड़की थी, आपका काम भी नहीं था, वो आपके क्या लगते थे? कुछ भी नहीं लगते थे, ना मामे ना चाचे, ना कोई रिश्ता ना नाता। कि वो उस घर में औरतें बैठी भी हुई थी, फिर भी वो समझे इज़्ज़त वाले लोग थे कि घर की औरतें थी, जो भी है वो प्याज तुझे लेने आया, अपनी भाभी के साथ आया, महविश के साथ, ऐसी बात है। वापसी पे शायद वो अकेला आया है छोड़ने, जब काफ़ी लोगों ने तनकीद का निशाना बनाया था कि ये अकेला उस लड़की को क्यों लेके गया। देखिए, फिर आप से तो ज़्यादा ऑडियंस समझदार है ना, जो आपको समझाना चाह रहे थे। मैंने इतनी वीडियो बनाई, मुझे लोग आके कमेंट करते थे कि आंटी आप इरम को रोके, आप इरम को रोके। देखें, इंसान अपनी औलाद को रोक सकता है, अपने खूनी रिश्ता, भांजी भतीजी, किसी गैर बंदे को जस्ट एक एडवाइस दे सकते, हम रोक नहीं सकते, ऐसी बात है ना। बिल्कुल। तो अब क्या है, कीचड़ है, जितना भी पाँव मारोगे गंदे हो जाओगे। मैं तो आपको एज ए आंटी पर माँ, नहीं, वो कह रही है मेरा अभी नंबर जो मेरा किसी के पास नहीं था, इन्होंने दोबारा नंबर पता नहीं कैसे निकलवा के मेरे बॉस को भी फ़ोन करके उनको भी धमकियाँ दी और तस्वीरें बना के भेज रहे हैं। हाँ जी, AI के लिए गाली तो इनको भी थोड़ा समझना चाहिए कि ये भी इस बात को ना बढ़ाएं, इनके घर भी बेटियां शादी हैं। है और अगर वो इस तरह का कोई कानूनी तौर पे कानून का सहारा ले लेती है तो इनकी औरतें ये लोग मेरी वीडियो देखते हैं ज़रूर, इनके घर तक अगर मेरी वीडियो पहुंचती है तो खुदारा प्लीज़ आप लोग भी बेटियों वाले हो, आपके भी घर और बेटियों से भरे पड़े हैं, अपने घर के मर्दों को रोको। अगर रियल तौर पे इरम सच बोल रही है और आपके घर के मर्द उसको टारगेट कर रहे हैं या उसके ऑफिस में फ़ोन करके या वो कह रही है जी तस्वीरें बना के भेज रहे हैं, तो अपने घर के मर्दों को रोकें प्लीज़, क्योंकि हमारे इदारे बहुत स्ट्रॉन्ग है। एक अगर कोई बंदा उठ जाता है तो ज़रूर फिर वो इंसान जो फिर अपनी पैरवी करता है ना अपने केस की, तो फिर वो भी ढूंढ लेते हैं सारा कुछ। आपको बड़ा पता है, यहाँ देखा होगा पिछले दिनों इटली के रहने वाले, शायद इटली के थे, है ना, जिन्होंने आके 2 बेटियां कत्ल की थी अपनी ना, ये गांव के ही थे किसी के, तो उन्होंने आके अपनी 2 बेटियों को कत्ल किया और फ़ौरन से चले गए
مطلب کہ شاپنگ کرنے کے لیے کہ گمراہ کرنے کے لیے جی ہماری بیٹیوں کو لوگوں نے قتل کیا، پتہ نہیں کس نے، تو فوراً سے انہوں نے ڈھونڈ نکالا تھا کہ یہ اماں ابا ہی مار کے تو نکل گئے ہیں۔ تو اب قانون بہت ماشاءاللہ سے ہمارے قانون کے ہاتھ بڑے لمبے ہیں، اور پلیز خدا را نہ ایسا کرے کہ آپ لوگوں نے بھی اس کو وسا کے مارا، کہ مجھے نہیں پتا کیا آپ لوگوں نے اس کو سہانے خواب دکھائے یا اس نے خود دیکھے تو وہ چلے اعتماد کر کے آپ لوگوں کے گھر آ گئی، نہ رشتہ ہوا نہ کچھ۔ پاگل ہے وہ بھی لڑکی، کیا شہر کی لڑکی کا رشتہ ہونا تھا، اور اس نے کیا ایڈجسٹ کرنا تھا گاؤں میں۔ کبھی بھی شہروں کی بچیاں مشکل ہو جاتی ہیں ان کا گاؤں میں جا کے رہنا، جو سہولتیں وہ شہروں میں دیکھ چکی ہوتی ہیں نا، تو وہ کبھی بھی گاؤں میں اس طرح اپنی زندگی نہیں گزارتی۔ دوسری بات ہے یا تو پھر وہ لڑکوں کو لے کے شہروں میں آ جاتی ہیں، یا پھر ایسا ہوتا ہے کہ طلاقیں لے لیتی ہیں۔ تو بس میں تو اس کو بھی سمجھا رہی ہوں، دفعہ کرو مٹی ڈالو اس کام پہ۔ آپ لوگ بھی اگر ریئل طور پہ ان کے ساتھ ایسا کوئی سین کر رہے ہو تو پلیز آپ لوگ بھی چھوڑ دیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی لاٹھی بے آواز ہے کہ پڑھتے پتہ نہیں لگتا۔ جتنا مرضی کوئی امیر ہو، اسٹرانگ ہو، جو مرضی ہو، آپ کے گھر میں بھی خوشی ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی خوشیاں نصیب کرے، تو کسی کی بد دعائیں نہ لیں۔ کہتے ہیں نا قبروں پہ محل تیار نہیں ہوتے، کسی کی بیٹی کو رسوا کر کے یا ذلیل و خوار کر کے تو آپ کہیں گے کہ شاید ہم کامیاب ہو گئے، یہ بھی غلط بات ہے۔ اگر نصر اللہ بھی ایسا کچھ کر رہا ہے تو اس کو بھی سوچنا چاہیے، وہ بھی پہلے ہی دشمنیوں میں گھرا ہوا ہے۔ جو پچھلے دنوں وہ لگا رہا تھا جی چاچے کے دشمن سارے میرے دشمن ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اللہ سے ڈرو۔ اور کوئی کسی کے بچوں کو نہیں دیکھتا، کوئی نہیں دیکھتا، صرف ماں یا باپ۔ باقی اس کا کمنٹ آیا ہے تو میں تو خود گریز کر رہی ہوں، میں کہہ رہی ہوں دفعہ کرو۔ میرا جو ایک چینل ہے جو ہم لوگ ویڈیو دیکھ کے اس کے اوپر بس جو ایک ریویو دیتے ہیں کہ کوئی کیا کر رہا ہے، یا جو آج کل ان کے کپڑے میرا تو ویسے بھی دل نہیں کرتا، کیا دیکھے بندہ، اتنا جو ویڈیو نکالے اتنے کپڑے۔ آج وہ بیچاری چھوٹی سی مائمہ بچی کو کپڑے پیارے اور اس کو پہنا کے بھی دکھائے جا رہے تھے، تو حد ہو گئی، شادی تھے کی وہ بیچاری دی شو رہنی ہے۔ تو اس طرح چلیں، آپ ویڈیو بنا رہی ہیں خریدتے وقت، باقی بنا کے رکھ لیں، شادی کے بعد سارا اس کو دکھاتے جائیں، اور جو کپڑے کو لے کے آ رہا تو اس کا دکھایا جائے۔ میں بلکہ فیاض کی ویڈیو دیکھ رہی تھی جس میں وہ نا دکھا رہا تھا کپڑوں کی کوئی بات کر رہا، کہہ رہا جی ہم تو چاہ رہے ہیں لیکن وہ پرلی پالٹی جو ہے نا، پرلے گھر والے نہیں مان لے۔ وہ مجھے عظمیٰ والی پرلی اور ارلی پالٹی یاد ہے کہ میں نے کہا اچھا یہ پھر مطلب ایک کچھ علاقوں کی نا لینگویج ہوتی ہے ایسے ہی، پرلی اور ارلی پالٹی۔ تو پتہ نہیں اب وہ سلوانے نہیں دے رہے، کیا نہیں کرنے دے رہے، وہ مجھے پوری ان کی بات کی سمجھ نہیں آئی۔ کپڑے میں نے دیکھے ماشاءاللہ سے، جو طاہرہ کی دکھا رہی ہے، مائمہ ہی ہے شاید اس کا نام، تو پیارے ہیں کپڑے، لیکن آج بھی چلی گئی ہے آسیہ اور لگایا ہوا تھا جی تھامنیل کے مجھے روک رہے ہیں جانے کے لیے۔ نہیں، اب ظاہر ہے ماں ہے تو بیٹی نے نہ جا کے ساتھ دینا ہے، اور کس نے ساتھ دینا، ظاہر ہے تھوڑے ہی دن رہ گئے ان کے، تو بتا رہے ہیں کہ پتہ نہیں 15-16 دن کے 20 دن رہ گئے، ایسی بات ہے نا۔ بالکل۔ تو بس اللہ تعالیٰ جن کے گھروں میں خوشیاں نصیب کرے۔ تو ادھر بھی پتہ نہیں وہ کیا تھا، ہم نے عجیب و غریب لگا کے بیٹھے تھے کپڑے لے کے۔ ہاں، جو مجھے ان کی بات بری لگی ہے، آسیہ آپ کی ساس بیٹھی ہے، تھوڑی تمیز کرو، تمہاری پھپھو بھی ہے، تمہاری ساس بھی ہے، بڑی ہے، اور سامنے شاید اس کا بھائی بھی بیٹھا ہوا ہے جو کپڑے سل کے آئے، تو جا کے دیکھ لیجیے گا، یہ اپنی ساس کی طرف اس طرح پھینک رہی ہے نا کپڑے پکڑ کے۔ اتنا میرا دل برا ہو کہ تو 2-4 سوٹ پکڑ لے اٹھ کے اپنی ساس کے ہاتھ میں جا کے پکڑا، مطلب پوری آڈینس کو دکھا رہی ہے بچوں کی تو ماں ہے ماشاءاللہ، دیکھ تیرے اپنے کندھے پہ بچیاں ہی پڑی ہیں، تو ویڈیو میں کیا دکھا رہے ہو، کیا بچوں کو سکھا رہے ہو کہ جب بڑوں کی اتنی تمید ہے تو پھر بچے کیا کریں گے۔ تو یہ چیزیں ہیں ساری، میں جن چیزوں کو نوٹ کرتی ہوں کہ جس طرح یہ جو بڑے بیٹھے ہوتے ہیں تو ان کے سرحدی آ کے بیٹھ جاتے ہیں، یا اچھا میں ویڈیو دیکھ رہی تھی اس کی اپنی جو ہے حمیرہ کی، تو وہ لگایا ہوئی تھی جس کو مرچی لگتی لگے اللہ جانتے جی، اب وہ ارم کی بیچاری کو مرچی لگا رہی تھی، کس کو لگا رہی تھی اب مجھے نہیں پتا، کیونکہ بیچ میں نے ویڈیو دیکھی تو وہ جہاں نصر اللہ اور سمیرہ آئے ہوئے ہیں، شاید یہ بیچارے کوئی پروگرام سیٹ کر رہے ہو کہ کس طرح اس کو دھمکیاں دینی ہے یا کس طرح دھمکانا، تو اکٹھے ہو کے بیٹھے ہوئے جی بریانی بنائی گئی ہے تو کھانا پکا ہے، تو بس میں نے کہا اب اللہ ہی خیر کرے، اب ایسا اٹھا سیدھا تھامنے لگا کے حمیرہ بیٹھی ہوئی ہے، بیچ میں تو کسی کو اس نے کچھ نہیں کہا، لیکن ایک تھا اس کو کمنٹ آیا ہوا تھا کہ حمیرہ مطلب کہ علی ویر جتنا ڈاڈا ہے نا کہ تیرا ہی حوصلہ ہے جو تو اس کے ساتھ نا
ज़िंदगी बसर कर ली है। जब जी शादियाँ हो जाती हैं फिर ज़िंदगी बसर करनी पड़ती है। तो वैसे वो छेड़छाड़ ही करता है, बाकी तो वैसे वो साफ़ सुथरा है, सारा दिन वो लगा रहता है। उसके साथ सफाइयाँ तक वो खुद करवाता है, लहसुन तक वो खुद छील के देता है। फिर ये सर्दियाँ आ रही देखिएगा, मटर सारे अलीवीर खुद निकाल के देगा। तो यही बीवी को सुख देना होता है ना मर्द ने। तो फिर थोड़ा बहुत अगर डांट भी लिया तो कोई बड़ी बात नहीं है। यहाँ तो बंदे डांटते भी हैं तो काम भी नहीं करने देते। इधर कई कमेंट आ जाएंगे, आपको बताएंगे कि बच्चियाँ किस तरह अपनी ज़िंदगी गुजारती हैं, कि अपने घरों को भी देखती हैं, साथ में नौकरियां भी करती हैं, कमाइयां भी करती हैं। फिर बंदे डाडे दे डाडे ते बंदे आके डांटनों बाद नहीं आते। ऐसी बात है ना। हाँ जी। तो बस जी ये ज़िंदगी के खेल हैं, लगे हुए हैं। हर मियाँ बीवी की अंडरस्टैंडिंग होती है, तो हो सकता है वो बीवी बर्दाश्त करती है तो वो मजाक में ही सारी बातें करता होगा। बिल्कुल, नहीं तो वो भी बर्दाश्त करने वाली हाँ, नहीं है। ऐसी बात है। नहीं तो मैं सोशल मीडिया पे कौन दिखाता है कि बदतमीजी कर रहा शोहर या बीवी है। हाँ जी। तो जी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ढेर ढेर ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।